बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्लाह का शुक्र है कि मैं भी ठीक हूँ। और आज मैं बहुत प्यारी सी दुआ करने जा रही हूँ जो हर मुसलमान के दिल की जो है ना आरज़ू है, और सब दिल से आमीन कह दिएगा। या अल्लाह ताला इस पाक महीने की बरकत से जितने लोग चाहते हैं ना मक्का मदीना देखने, अल्लाह का प्यारा घर देखना चाहते हैं, हम लोग तड़प रहे हैं अल्लाह ताला का घर देखने के लिए। अल्लाह पाक हमें जल्द से जल्द अपने घर बुला ले, हमें मक्का मदीना दिखा दे, हमारी ये आरज़ू पूरी कर दे अल्लाह पाक। सब दिल से कहें आमीन। पता नहीं किसकी दुआ लग जाए तो अल्लाह पाक हम इसी साल अल्लाह ताला का घर देख कर आएँ। तो आप सबको पता है कि ज़ुल्हज का महीना चल रहा है, तो ये वीडियो बनाना मेरे लिए बहुत ज़रूरी थी। कोई भी महीना आता है ख़ास तो मैं ज़रूर वीडियो बनाती हूँ ताकि आप लोगों को भी इसकी अहमियत का अंदाज़ा हो और आप इससे पूरा फ़ायदा उठा सकें। और ये जो 10 दिन है ये तो बहुत ही ज़्यादा फ़जीलत वाले हैं। मैं आपको पढ़ने के लिए भी बताऊँगी, सारी चीज़ें बताऊँगी, लेकिन आप लोगों को मेरी वीडियो को फुल वॉच करना पड़ेगा और फिर आपको समझ आएगा और आपको अमल भी करना पड़ेगा। तो ठीक है, आप लोग बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं, बहुत सारी परेशानियाँ होती हैं, तो हमारी परेशानियों का हल क्या है? इस्तग़फ़ार करते हैं, सूरह बकरा करते हैं। क्यों पढ़ते हैं ये सारी चीज़ें हम? आप लोग बहुत सारे वजीफ़े करते हैं, मैंने देखा है कि वजीफ़े बहुत लोग देखना चाह रहे होते हैं और पूछते हैं, करना चाह रहे होते हैं, परेशान होते होंगे ना इसीलिए। लेकिन हमारी परेशानियों का हल किसके पास है? हमारे अल्लाह ताला के पास है। ठीक है, हमें अल्लाह ताला के करीब होना है। जब हम अल्लाह ताला के करीब होंगे ना, जब भी तो हम अल्लाह ताला का कलाम पढ़ लें, तो ये अल्लाह ताला का कलाम तो हमें अल्लाह पाक के करीब करता है ना। जब हम अल्लाह के करीब होते हैं, अल्लाह हमसे राज़ी होता है, तो फिर हमारे सारे काम बन जाते हैं ना, हमारी परेशानियाँ ख़त्म हो जाती हैं ना। तो देखें अल्लाह ताला कितना रहमान है, कितना रहीम है कि अल्लाह ताला हमें इतने प्यारे प्यारे महीने देते रहते, कभी रमज़ान, कभी शाबान और कभी ज़ुल्हज। तो अल्लाह ताला हमें माफ़ करना चाहते हैं, हमारी परेशानियाँ दूर करना चाहते हैं और हमारी दुआओं को कबूल करना चाहते हैं। ये जो 10 दिन होते हैं ना, ये बहुत अहम दिन होते हैं और ये पूरे साल के समझ लें बेहतरीन दिन है। ये मैंने नहीं कहा, ये हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि ये जो 10 दिन है ना पूरे साल के सबसे बेहतरीन दिन है, रमज़ान से भी ज़्यादा। लेकिन रमज़ान की जो रातें होती हैं ना, 10 नाइट्स होती हैं, उनको हटाकर, ठीक है। तो ये बहुत जो है ना पूरे साल के अहम दिन है। इसके अलावा अल्लाह ताला को जो है ना इस महीने में, इन दिनों में जो हम इबादत करते हैं ना, वो सबसे ज़्यादा महबूब होती है। तो बस अल्लाह ताला को जब महबूब है तो हमें क्यों ना हम इबादत करें, अल्लाह ताला को मनाएं और उससे फ़ायदा उठाएं, अपनी दुआएं कबूल करवाएं अल्लाह ताला से। अच्छा, ये महीना अहम क्यों है? इसलिए अहम है कि इसमें तमाम इबादतें आ जाती हैं। इसके अंदर आप देखें रोज़ा भी आता है, नमाज़ें भी आती हैं, इसके अलावा हज भी आता है, इसके अंदर कुर्बानी भी आती है, सारी चीज़ें आ जाती हैं ना, इसीलिए इसकी बहुत ज़्यादा अहमियत है इस महीने की। तो हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो 10 दिनों में रोज़ा रखा करते थे, और जो 9 ज़िलहज जो होता है ना, उसका तो ज़रूर रोज़ा रखा करते थे। और हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है जो 9 ज़िलहज का रोज़ा रखता है ना, तो उसके 1 साल के, पिछले 1 साल के गुनाह माफ़ हो जाते हैं और आने वाले 1 साल के भी गुनाह माफ़ हो जाते हैं। तो 9 ज़िलहज का रोज़ा ज़रूर रखना चाहिए, और हो सके तो पूरे 10 दिनों में जितना हो सके इंसान रोज़े रख ले, इससे अच्छी क्या बात है। और इबादत भी, और हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इबादत पर भी जोर दिया है कि ज़्यादा से ज़्यादा नमाज़ पढ़ो और सजदे करो ताकि अल्लाह ताला की कुर्बत हमें हासिल हो सके। अच्छा, अभी वो 10 दिन शुरू होने में तो थोड़ा टाइम बाकी है ना, तो आपने क्या करना है, उससे पहले आपने इस्तग़फ़ार करना है। इस्तग़फ़ार क्यों करना है कि ताकि इस्तग़फ़ार जब हम करते हैं ना तो हम प्यूरीफाई हो जाते हैं, हम पाक साफ़ हो जाते हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा पहले आप इस्तग़फ़ार करें। जब 10 डेज़ शुरू होंगे तो इंशाअल्लाह ताला ज़्यादा से ज़्यादा हम इबादत करेंगे। आपने इबादत करनी है, अल्लाह ताला को राज़ी करना है, क्योंकि अल्लाह ताला को बहुत ज़्यादा महबूब है इबादत इन दिनों की, ठीक है। तो फिर जहाँ हम इबादत करते हैं वहीं हमें गुनाहों से भी रुकना पड़ेगा, क्योंकि ये बहुत ख़ास दिन होते हैं और ये बहुत हुर्मत वाले दिन होते हैं। तो इसकी ताज़ीम भी हम पर फ़र्ज़ है। तो हमें जो है ना हराम कामों से बचना है। अगर आपसे गुनाह भी कोई चीज़ हो गए हैं तो आप फ़ौरन जो है ना अल्लाह ताला से तौबा करें और इस्तग़फ़ार करें ज़्यादा से ज़्यादा, और गुनाहों से बचने की कोशिश करें। कोई गलत काम नहीं करें इन महीनों में, इनकी ताज़ीम करें बहुत ज़्यादा। तो पढ़ना आपने क्या है, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर, अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है। ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर, 3 चीज़ें, ठीक है। हो सके तो आपने रोज़ा रखना है, और इसके अलावा मैंने आपको बता दिया पढ़ने के लिए ला इलाहा इल्लल्लाह और अल्लाहु अकबर और अल्हम्दुलिल्लाह। 3 तस्बीहात जो है ना आपने ज़रूर करनी, क्योंकि अल्लाह ताला को बहुत ज़्यादा पसंद है। तो
اس کے علاوہ درود ابراہیمی کی آپ نے بہت کثرت کرنی. میں نے دیکھا ہے کہ بہت سارے لوگ نا درود ابراہیمی کا وظیفہ بتا رہے ہیں 313 مرتبہ. تو اس کے بارے میں خیر مجھے اتنا زیادہ علم نہیں ہے، نہ میں نے اتنا زیادہ کیا ہے، لیکن ویسے ہی درود ابراہیمی تو ہمیں روز پڑھنا چاہیے، ریگولر پڑھنا چاہیے. ٹھیک ہے، تو آپ نے جو ہے نا استغفار ابھی سے آپ اسٹارٹ کرتے ہیں. جو لوگ نہیں کر رہے، ویسے تو ہم لوگ کرتے ہی رہتے ہیں، اللہ کا شکر ہے. جو لوگ ریگولر کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں، جو نہیں کر رہے نا آپ لوگ بھی پلیز پلٹ جائیں. پتہ ہے اللہ تعالیٰ جو لوگ نماز نہیں پڑھ رہے اور اللہ تعالیٰ سے دور ہو گئے نا، جب آپ اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹتے ہیں نا تو دیکھیں آپ لوگوں کو ایسا لگ رہا ہوتا ہے. بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو بالکل پلٹے ہوئے ہوتے ہیں نا، کہ وہ بے راہ روی کا شکار ہوتے ہیں، اور ان کو پھر ایسا لگتا ہے کہ مجھ سے تو اتنے گناہ ہو گئے، تو اب ہمارا پلٹنے کا فائدہ نہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں معاف نہیں کرے گا. لیکن جب ایسے لوگ اللہ تعالیٰ کی طرف جاتے ہیں نا تو اللہ تعالیٰ بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں، بہت خوش ہوتے ہیں. ہم تو الٹا ہی سوچ رہے ہوتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سے ناراض ہیں، اللہ تعالیٰ ہم سے راضی نہیں ہوگا، لیکن اللہ تعالیٰ تو بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کو منا لیں. ٹھیک ہے، تو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اتنے پیارے پیارے مہینے دیے ہیں. زیادہ سے زیادہ صدقات کریں آپ لوگ، خیرات کریں، اچھے اچھے کام کریں، اپنے ماں باپ کو راضی رکھیں. ٹھیک ہے، تو اللہ تعالیٰ بھی خوشی ہوتے ہیں، ماں باپ راضی ہوتے ہیں تو اللہ بھی راضی رہتا ہے. تو ایک بات میں بتا رہی تھی کہ اچھا تہجد کی میں نے ایک ویڈیو بنائی تھی، اور وہ میں نے اتنے دل سے ویڈیو بنائی تھی، اور وہ ٹائمنگ ایسی ہوتی ہے، میں بتاؤں کہ کون سا ٹائم چوز کرتی ہوں جس وقت خاموشی اور سکون ہو، اور تھوڑا سا میں جو ہے نا روحانیت میرے اوپر طاری ہوتی ہے، کیونکہ تہجد اور فجر کے درمیان جو ہے نا میں ویڈیو بناتی ہوں، اور میرا دماغ بہت اچھا چل رہا ہوتا ہے، اور میں دل سے ساری باتیں کر رہی ہوتی ہوں. جب تہجد کی میں نے ویڈیو بنائی تو میں نے اتنے دل سے بنائی تھی، اور ساری میں نے اپنے دل کی باتیں کی تھی. ٹھیک ہے، تو ایک سسٹر کا کامنٹ آیا کہ یہ آپ نے ساری چیزیں خود کر کے دیکھی ہیں یا آپ نے کاپی کی ہے ویڈیو؟ تو بس مجھے میری نا جان جل گئی. میں سیدھے الفاظ میں یہ بات بولوں گی، مجھے اچھا نہیں لگا یہ ان کا کامنٹ. ایک انسان اتنی محنت کر کے ویڈیو بناتے ہیں، اتنا سوچتے ہیں، ساری چیزیں کرتے ہیں بہت دل سے خوشی خوشی کہ چلو لوگوں کا فائدہ بھی ہو رہا ہے، لیکن پھر آگے سے اس طریقے کے کامنٹس آتے ہیں نا. اچھا بہت اچھے میرے پاس آپ لوگوں کے کامنٹس آتے ہیں، آپ لوگ بہت زیادہ اپریشیٹ کرتے ہیں، سپورٹ کرتے ہیں، بہت اچھے آتے ہیں. لیکن ایک دو کامنٹ آ جاتے ہیں نا نیگیٹو، تو اس کا زیادہ اثر ہو جاتا ہے، جتنی پازیٹیو کا نہیں ہوتا جتنا نیگیٹو کا، کیونکہ نیگیٹو چیزیں جو ہے نا انسان کے اوپر بہت امپیکٹ چھوڑ جاتی ہیں. تو جب آپ کوئی بات کر رہے ہو نا تو آپ سوچیں کہ آپ کیا بول رہے ہیں، سامنے والے کے اوپر اس چیز کا کیا اثر ہوگا، سوچ سمجھ کر بولا کریں. تو کسی کا جو ہے نا دل رکھنے کی کوشش کرا کریں، دل توڑنے کی کوشش مت کیا کریں. جب میں نے چینل بنایا تھا نا میرے دماغ میں تھا کہ میں نیگیٹو چیزوں کو جو ہے نا اگنور کیا کروں گی. ٹھیک ہے، لیکن مجھ سے ہوتا نہیں ہے، کیونکہ نیگیٹو چیزیں جو ہوتی ہیں نا وہ دماغ پہ بس وہ ہو جاتی ہیں، ایک دم سے برا اثر چھوڑ جاتی ہیں بہت زیادہ. تو کبھی کبھی میرا دل نہیں چاہتا کہ میں ویڈیو بناؤں، میں سوچتی ہوں چھوڑو میں ویڈیو نہیں بناتی. ٹھیک ہے، لیکن پھر میرے دماغ میں خیال آتا ہے کہ چلو کتنے بھی لوگ ہیں، بہت سارے لوگ ایسے ہیں پریشان ہیں، ان کی پریشانی دور ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ ان کی پریشانی سب کی دور کرے، کسی کو فائدہ تو ہوتا ہے، اس لیے میں بنا لیتی ہوں. تو میرا آج کا ولاگ یہیں تک تھا، اور جاتے جاتے ایک بار پھر میں آپ لوگوں سے ریکویسٹ کروں گی کہ دل سے دعا کریں کہ اللہ پاک ہمیں زندگی میں مرنے سے پہلے اپنا پیارا سا گھر دکھا دے، ایک بار ہمیں خانہ کعبہ دکھا دے. آمین ثم آمین.